निकलिए जरा रोडों के ऊपर, जाकर देखें जरा क्या हो रहा है। मेले ठेले लग गए, ढोल ढमाके पे लड़के डांस कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है, जैसा कि आपको इस बात का इल्म है कि जैसे ही रबीउल अव्वल का महीना करीब करीब आता है तो लोग जश्न ईद मिलादुन नबी के मनाने के लिए क्या कुछ करते हैं। आपने अपने मुआशरे के अंदर, अपनी कॉलोनी के अंदर, अपनी गलियों मोहल्लों के अंदर तो देखा होगा, लेकिन नाज़रीन ये जश्न लफ्ज़ कुरान हदीस से कहीं भी नहीं मिलता। ये जश्न लफ्ज़ की बात कर रहा हूँ। और अगली भी बात हम करते चले, जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतला दिया कि ये ईद उल फितर है और ये ईद उल अज़हा है, ये हमें बता दिया। जुमे के दिन को भी ठीक है, ये नहीं कहा है। लेकिन अगली बात हम करते चले, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया, फिर हम ये तीसरी ईद निकालने जिसके अंदर जश्न जुलूस वगैरह निकालते हैं, ये शरीयत से कहीं भी साबित नहीं है। कुरान पाक की आयत इस बात का हमें दर्ज दे रही है, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुरान कह रहा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, मेरे महबूब इस्लाम, आज के दिन हमने आपके ऊपर दीन इस्लाम को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमतों का भी इत्माम कर दिया, और अगर पसंद किया तो आपके लिए दीन इस्लाम को पसंद किया। ना दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया, ना ही अब कमी की जाए, ना ही इसके अंदर ज्यादती की जाए। अब कुछ लोग ये कहते हैं जी नहीं जी, बिदते एक बिदत यानी अच्छी भी होती है और एक बुरी भी होती है, तो कहते चंगी जो है, अच्छी जो है वो कर लेनी चाहिए। जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, यानी हर बिदत ही गुमराही है और गुमराही किधर को लेकर जाती है? जहन्नम की तरफ लेकर जाती है। तो नाज़रीन, जब आप दीन के अंदर इजाफा करेंगे, हम कहते हैं कि ये दीन के अंदर ये जो आप इजाफा करेंगे काम ठीक नहीं है, आगे से क्या दिया जाता है कि मना दिखाएं हमें। मैं कहता हूं जो काम ही आप आज शुरू कर रहे हैं, हम आपको मना कहां से दिखा देंगे। तो नाज़रीन यकीन मानिए, यहाँ पे गुफ्तगू जो सुनवाने जा रहा हूं वो है मुफ्ती अकमल कादरी हफिज़हुल्लाह ताला की। उन्होंने कमाल की गुफ्तगू कर दी, मैं यकीन मानिए दिल खुश हो गया। उनका ये कहना है कि ये जश्न ईद मिलादुन नबी का जो ये बहाना लगा के जो निकलते हैं ना, ये सिर्फ माज़अल्लाह डांस, ढोल ढमक्के, फहाशी और लड़कियां बैठाई हुई हैं, खुलकर उन्होंने बात की है। यकीन मानिए, यकीन होता नहीं है कि मुफ्ती अकमल कादरी हफिज़हुल्लाह ताला यानी ऐसे खुल के बात करे। लेकिन मैं नाज़रीन चाहता हूँ आपको वो गुफ्तगू सुनाऊं। हो सकता है कि बंदा उनकी गुफ्तगू सुन के राह रास्त पर आ जाए। तो आइए नाज़रीन मिलके हम वो गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिलके गुफ्तगू सुनते हैं। निकलिए जरा रोडों के ऊपर, जाकर देखें जरा क्या हो रहा है। मेले ठेले लग गए, ढोल ढमाके पे लड़के डांस कर रहे हैं, मस्जिदों के छज्जों पे डांस हो रहा है, लड़कियों को हूर बना के बिठाया हुआ है, चिप्स तकसीम हो रहे हैं, हजारों की तादाद में लोग झपट रहे हैं, जुमा कज़ा हो रहा है, नमाजें कज़ा हो रही हैं, कोई परवाह नहीं है। और जी क्यों आए? 12वीं मनाने के लिए आए। लाइटिंग करके, तुगरे बनाकर, नुकूश बनाकर, ऊंट खड़े करके, पहाड़ बनाकर मेला बना दिया है। औरतें मर्द निकलकर तफरी के लिए बाहर निकल रहे हैं, जिस्म से जिस्म मस हो रहा है मर्द औरत का, लेकिन सवाब की नियत से निकले हुए हैं। साहब भाई हम तो देखने जा रहे हैं कि 12वीं की लाइटिंग कैसे। इस किस्म के लीडरों की हमाकत कहूं या इसको हिकमत कहूं? उनके नजदीक हिकमत योग में तो हमाकत कहूंगा। फुला मजार पे चले जाओ, चादर चढ़ा दो, तुम्हारा काम हो जाएगा। एक घर में नमाज नहीं पढ़ी जा रही, कुरान पाक तर्जमा तफसीर से नहीं हो रहा, उस किताब में उस घर में हदीस की कोई किताब नहीं है, सीरत की कोई किताब नहीं पढ़ी जाती, लेकिन 11वीं हो रही है, 12वीं एहतमाम से हो रही है। 9 और 10 मुहर्रम की नियाज बड़े एहतमाम से है, कूड़ों की नियाज कभी नहीं छोड़ी है, माहाना खत्म कादरी भी हो रहा है, आयत करीमा का खत्म भी हो रहा है, अब्बा मरे हैं तो तीजा 40वां भी किया गया है। लेकिन जो असले दीन था, जिसकी तरकीन, जिसकी तरगीब, जिसके बारे में हुक्म कुरान और हदीस में मौजूद है, वो हमारे उन मुकर्रीन ने बनाया है जो सिर्फ बुजुर्गों की करामात सुनाते रहते हैं, उनके फजाइल सुनाते रहते हैं,
اور قوموں کو یقین دلاتے ہیں کہ تم نماز نہیں بھی پڑھو گے غوث پاک تمہیں جنت میں لے جائیں گے، مریدین تمہیں جنت میں لے جائیں گے، تم نعت خوانی میں بیٹھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بروز قیامت تمہیں اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں گے۔ لیکن ہمارے علماء بعض اوقات اور ہمارے پیر عظام اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرمائے ان پیروں کے اوپر، انہوں نے بھی بڑا بڑا غلط کیا، اپنے آستانے کی تعداد بڑھانے کے لیے صحیح جو اصلاح کرنی چاہیے وہ چھوڑ دیں کہ لوگ بزنوں کے نہ بھاگ جائیں۔ فضائل کرامات ذکر کرو، اللہ اللہ، ارے پہلے بھائی مرید کو حرام تو چھڑوا دو، ٹھوس ٹھوس کے حرام کھا رہا ہے، یہاں پر آگے دل پہ ضربے لگا رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا، 100 سال ضربے لگاتا رہے، اس سے کہاں دل صاف ہوتا؟ موت کو وہ یاد نہیں کر رہا، استغفار وہ نہیں کرتا، قرآن پاک کی تلاوت وہ نہیں کرتا، اچھوں کی صحبت میں وہ نہیں بیٹھتا، ہر قسم کے گناہ وہ کر رہا ہے، آپ دل پہ ضربے لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں پاک ہو جائے گا دل، اور پھر یہ مثل آئینہ ہو جائے گا، تمہیں عرش نظر آئے گا اس میں۔ اب وہ کان میں پوچھے حضور آپ کو کتنی مرتبہ نظر آیا، کیسا تھا عرش؟ حضرت نے خود نہیں کبھی دیکھا، چارپائی کا تصور کر لیتے ہیں ہمیشہ ذہن میں اور کہتے ہیں عرش دیکھ لیا ہم نے۔ یہ ڈبے پیر ایسی ہوتے ہیں، یہ اس طرح بہلاتے رہیں گے بیٹا آپ کو، آپ آوارہ گردیاں کریں، ہر طرح کا غلط کام کریں، پھر آ کے 1 لاکھ کا چیک دے پیر صاحب کو اور کہے کہ حضور کچھ باطنی حالت خراب ہے، پتہ نہیں میرے آخرت میں کیا ہوگا، چیک لے کے جیب میں رکھیں گے، بیٹا تو فکر کیوں کرتا، فقیر ہے نا، یعنی کرو آوارہ گردی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کرو لگے رہو۔ جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی تو ناظرین دلیل یہ دی جاتی ہے جی کل بفضل اللہ و برحمتہ فبذالک فلیفرحوا۔ ناظرین خوشی کرنا اور ہوتا ہے، خوشی منانا اور ہوتا ہے۔ اگلی بات ہم کرتے چلیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اپنی ولادت کے دن روزہ رکھا ہے۔ اگر آپ کو اتنی خوشی ہے تو آپ گھر بیٹھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود پڑھیں، جیسا کہ وہ حدیث ہے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وہ صحابی ہے، چلو یہ بھی میں حدیث سناتا چلوں، علم میں اضافہ ہو جائے گا، یہ وہ صحابی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا تھا میرے محبوب علیہ السلام اپنے پیارے ابی بن کعب سے آپ تلاوت سنیں، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیارے ابی آج تلاوت تو سنائے گا، تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ فرمائے لگے اللہ کے محبوب علیہ السلام جی قرآن آپ کے اوپر نازل ہوا ہے اور تلاوت میں کروں گا، فرمایا آسمان سے رب العالمین فرما رہے ہیں کہ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ تلاوت کریں گے اور محبوب علیہ السلام سنیں گے۔ تو خیر ناظرین جو میں حدیث سنانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہی دعا مانگ رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لگے کہ درود پڑھا کر میرے اوپر، تو حضرت ابی بن کعب فرمائے لگے اللہ کے محبوب علیہ السلام جی چلے میں ایسا کروں گا 3 حصے رب العالمین سے دعا مانگوں گا، 1 حصہ درود پڑھوں گا، فرمایا درود زیادہ کر دے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے لگے اللہ کے محبوب علیہ السلام جی چلے میں ایسا کروں گا 2 حصے دعا مانگوں گا اپنے لیے، 2 حصے آپ کے اوپر درود پڑھوں گا، فرمایا درود زیادہ کر دے، فرمایا چلو ایسا کروں گا 3 حصے آپ کے اوپر درود پڑھوں گا، 1 حصہ رب العالمین سے اپنے لیے مانگ لوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لگے کہ درود اور زیادہ کر دے، تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ فرمائے لگے کہ درود میں درود ہی آپ کے اوپر پڑھتا رہوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیارے ابی درود پڑھنا تیرا کام ہے، جو بھی رب العالمین سے مانگے گا اللہ وہ بھی عطا کرے گا، جو نہیں مانگ سکا تیرے لیے فائدے مند ہے اللہ وہ بھی عطا کر دے گا۔ ایک حدیث یہاں پہ یہ بھی سناتا چلوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کے پاس آ کے جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام جی کہ اگر آپ کا امتی 1 مرتبہ آپ کے اوپر درود پڑے گا اللہ رب العالمین 10 گناہ بھی معاف کریں گے، 10 درجے بھی بلند کریں گے، 10 نیکیاں بھی عطا کریں گے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی وضو کر کے رب العالمین کے سامنے جھکنا شروع کر دیا ہے، خوشی کرنی تو پھر ایسے کرے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھے۔ اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں یہ معاذ اللہ یہ وہابی حضرات جو درود نہیں پڑھتے، نہ جبکہ قرآن نے ہمیں مسلمان کا ہے، جبکہ قرآن پاک نے ہمیں یہ بھی بات کہی ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ یہاں پہ یقین مانیے آپ حیران ہو گئے کہ جو بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھتا ہے، آپ دیکھیں گے قرآن پاک کا آپ ایک کر پڑھیں گے آپ کو
10 नेकियां मिलेंगी। लेकिन आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद पढ़ेंगे, 10 नेकियां भी मिलेगी, 10 दर्जे भी बुलंद होंगे, 10 गुनाह भी माफ होंगे। कितना फायदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद पढ़ने का। बल्कि यहाँ तक हदीस मिलती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो बंदा मेरे ऊपर बेहिसाब ही दुरूद पढ़ता है तो कल क़यामत का दिन होगा, वो आमीना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत के अंदर यानी वो हमसाया होगा, उसको अल्लाह पाक गवांडी यानी नसीब फरमा देगा महबूब इस्लाम का। बाकी नाज़रीन यहाँ पे हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की सीख दे और अल्लाह पाक हमें 5 वक्त का पक्का सच्चा नमाजी बना दे। और जितने भी औलाद जोड़े हैं अल्लाह पाक सबको नेक नरीना सेहत तंदुरुस्ती वाली ईमान वाली लंबी जिंदगी वाली औलाद अता फरमा दे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अहसन जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।